अस्सलाम वालेकुम जी। MSJ रियल एस्टेट के साथ मैं दानियाल आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। आज जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली DHF वैली की जो लिटिगेशन क्लियर हुई है। आप लोगों को शायद इसके बारे में न्यूज़ मिल गई हो, शायद नहीं मिली हो, तो ये वीडियो उसके मुताबिक होने वाली है कि क्या बेसिकली मसला था और किस तरह वो लिटिगेशन क्लियर हुई और कितना पैच था और इससे जो DHF वैली को फ़ायदा हुआ है और जो रेट्स सीयर अप कर रहे हैं ऊपर इस टाइम पे, क्या वाकई उस लिटिगेशन की वजह से रेट्स में काफ़ी इम्पैक्ट आया है या फिर सिर्फ एक लिटिगेशन का छोटा सा पैच था जो क्लियर हो गया है और उससे कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा DHF वैली की रेट्स के ऊपर। तो इस बारे में आज ये हमारी वीडियो होने लगी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जी, जो आजकल 2-3 दिन मैं आप लोगों के मैसेजेस का रिप्लाई नहीं कर सका, वो इसलिए था कि मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। 2-3 दिन से मुझे बुखार था, तो इस वजह से मैं आपके मैसेजेस रिप्लाई नहीं कर सका। चलें मूविंग ऑन। अभी जो बेसिकली मैं आपको साथ ड्रोन शॉट्स में दिखाता हूँ। अगर आप इस्लामाबाद हाईवे से जैसे ही एंटर होते हैं, बेसिकली 2 गेट आते हैं। एक DHF फेज़ 5 जो फेज़ 5 के अंदर चला जाता है और उसके बिल्कुल साथ DHF वैली की एक्सप्रेस वे है, डबल रोड, काफ़ी बड़ी रोड जो DHF वैली के लिए बनाई गई थी। और जब स्टार्ट में 2015-16 में मुझे याद है कि यहाँ पे बहुत बड़े बड़े बोर्ड्स लगे होते थे होम्स के मुताबिक कि यहाँ पे होम्स हैं, आगे जाके आते हैं। यहाँ से DHF वैली तकरीबन 10-1 किलोमीटर दूर है, लेकिन फिर भी एक जो प्रॉपर रास्ता है DHF वैली का, जो एक एक्सप्रेस वे है, जहाँ पे अगर आपके पास DHF वैली में इन द फ्यूचर आपके पास अगर गाड़ी हो तो मेरे ख्याल में 7-8 मिनट में आप ब्लू बेल में पहुँच सकते हैं। तो ये बेसिकली वो रास्ता था। इसमें हुआ ये था कि बेसिकली थोड़ा सा जैसे आप इस रास्ते पे आगे ट्रैवल करते हैं तो जो गाँव आता है राइट साइड पे, उन लोगों ने इस पर कब्ज़ा किया हुआ था और बीच में एक छोटा सा पैच था जो कि 35 कनाल का था और वो 35 कनाल के लैंड के ऊपर उन लोगों ने कब्ज़ा किया हुआ था और वो लोग DHA को सेल आउट नहीं कर रहे थे और उन्होंने उसके ऊपर लिटिगेशन का केस किया हुआ था और उन्होंने उस पर स्टे लिया हुआ था। तो अब उसकी वजह से हुआ ये था कि वहाँ पे उन लोगों ने मिट्टी शिट्टी डाल के और वो सारा रास्ता बंद किया हुआ था, जिसकी वजह से DHF वैली जाने वाले लोग काफ़ी कंफ्यूज होते थे और उनको माइंड में एक परसेप्शन बन जाता था कि यार DHF वैली को तो रास्ता ही नहीं लगता। और DHF वैली के चूँकि पहले लिटिगेशन के काफ़ी मसले रहे हैं तो एक रेपुटेशन में उसके काफ़ी खलल पैदा हो रहा था। तो अभी DHA की मैनेजमेंट ने ये किया है कि जो 35 कनाल का एरिया था वो उन्होंने ले लिया है उन लोगों से। और अभी मैं ड्रोन शॉट्स में आप देख सकते हैं, बहुत बड़ी खबर है ये, कोई इसको आप छोटी खबर ना समझे। वहाँ पे अभी उन्होंने क्लियर अप करके उसको वहाँ पे काम करके मिट्टी शिट्टी हटा के उसको पैच को बराबर कर रहे हैं। और ये 35 कनाल का जो लैंड इन्होंने एक्वायर किया है उन लोगों से, कब्ज़ा माफिया से, वो बेसिकली इन्होंने जो एक्वायर किया है वो तकरीबन 1,92,00,000 रुपया पर कनाल के हिसाब से इन्होंने एक्वायर किया है, जो कि एक मैसिव अमाउंट है टू इन्वेस्ट फॉर द लिटिगेटेड एरिया जो वहाँ पे मौजूद था। तो मेरे ख्याल से DHF फेज़ 5 के मुताबिक जो कनाल का इस टाइम पे रेट है उसी के मुताबिक इन्होंने उसको एक्वायर किया है। अब ये बहुत बड़ी खबर है और जो DHF वैली के रेट्स आजकल सीयर अप कर रहे थे ऊपर की तरफ, उसमें ये पॉजिटिव पॉइंट है। अभी अगर आप 5 मरला की फ़ाइल बैलेट लेते हैं कोई भी, तो वो आपको नहीं मिलती 45-46 से नीचे, या फ़ाइल ही नहीं है इस टाइम पे मार्केट में, कोई फ़ाइल नहीं है, ना 5 मरला बैलेटेड ना 8 मरला बैलेटेड, और बल्कि ज़ीरो सरचार्ज भी 8 मरला फ़ाइल्स 40-41 लाख रुपए पे पहुँच चुकी हैं। तो उसमें बड़ा रोल ये है कि ये जो अभी एरिया इन्होंने क्लियर करवाया, ये वैसे अभी 2-3 दिन पहले की न्यूज़ है, तो ये अभी इसमें क्लियर अप होके तो लोगों को आहिस्ता आहिस्ता ये पता चल रही है चीज़, तो रेट इसलिए काफ़ी ज़्यादा स्काई हाई जा रहे हैं और मज़ीद भी जा सकते हैं, क्योंकि DHA को अगर रास्ता ही मिल जाएगा। सबसे बड़ा इशू अभी क्या है, अभी मैक्सिमम लोग कमेंट्स में यही लिखते हैं कि अगर ये ब्रिज बन भी गया तो DHA 6 से आगे हम कहाँ जाएंगे, आगे तो रास्ता ही क्लियर नहीं है। तो वो रास्ता अभी भी नहीं क्लियर, वो थोड़ा बहुत पैच जो है इन्होंने उसे भी एक्वायर करने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग। तो वो रास्ता जैसे ही क्लियर हो जाएगा उस दिन तो आपका रेट सेम DHA फेज़ 5 वाला हो जाएगा। लेकिन ये वाला जो रास्ता जहाँ से अगर आप यहाँ इस्लामाबाद हाईवे से एंटर होते हैं तो ये अब आपका क्लियर आउट हो गया और आप आराम से इसको अप्रोच कर सकते हैं DHA फेज़ 6 तक। तो ये एक चीज़ होगी।
دوسرا کویسچن جو لوگوں نے بڑا آج کل کامنٹس میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگ کافی زیادہ ہم سے پوچھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ لوگ فرسٹ الاٹیز کی کافی سائڈ بھی لیتے ہیں، اور لینی چاہیے بھی، ظاہری بات ہے، اور وہ یہ بولتے ہیں کہ جب بیلٹنگ ہو تو فرسٹ الاٹیز کا پہلا حق ہے اس میں آنے کا بیلٹنگ میں، اور زیرو سرچارج والے جو فائلز ہیں جن لوگوں نے بہت زیادہ پیسے دے کے اس کو پرچیز کیا ہے ان کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے، فرسٹ الاٹیز کا حق بھی ہونا چاہیے، لیکن آپ زیرو سرچارج والی فائلز کو بالکل سائڈ لائن نہ کریں۔ ان کا قصور صرف یہ ہے کہ انہوں نے زیادہ پیسے دے کے آپ سے زیرو سرچارج فائلز لی ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں نے یہ فائل ہولڈ ہی کرنی تھی اور آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بینیفٹ ہے تو آپ لوگوں نے سیل کیوں کی؟ یہ میں فرسٹ الاٹیز کو مخاطب کر کے یہ بات بول رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے، اگر آپ کو پتہ ہے کہ زیرو سرچارج آپ کی فائل ہے اور آپ فرسٹ الاٹی ہیں، تو آپ لوگوں نے یہ فائل کیوں سیل کی؟ کیونکہ ڈی ایچ اے ویلی میں پوٹینشیل تو تھا، آپ لوگوں نے اگر 10 سال ویٹ کیا تو مزید آپ ویٹ کر لیتے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ پیپل آر لائننگ اپ ود فرسٹ الاٹیز۔ اور زیرو سرچارج والی فائلز کے بارے میں بات کرنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ قانون ہم نے نہیں بنایا، یہ قانون ڈیلرز نے نہیں بنایا کہ زیرو سرچارج کی فائلز جو ہیں وہ بیلٹنگ میں آتی ہے۔ یہ قانون ڈی ایچ اے نے بیسیکلی خود بنایا، اور ڈی ایچ اے نے اس ٹائم پہ جو فرسٹ بیلٹ ہوا تھا اس میں زیرو سرچارج کی میکسیمم فائلز کو ایلوکیٹ کیا تھا ٹورڈز بیلٹنگ۔ تو اگر ڈی ایچ اے کا ایک قانون ہے زیرو سرچارج کی فائلز کا، تو ظاہری بات ہے ایک جو انویسٹر ہے جب وہ انویسٹ کرتا ہے ڈی ایچ اے میں تو وہ وہی چیز کی طرف زیادہ اٹریکٹڈ ہوتا ہے، اس کی وہ پرائس بھی پے کرتا ہے جو کہ آگے کچھ فیوچر پراسپیکٹ میں آ رہی ہو۔ تو اس میں زیرو سرچارج والی فائل کا کیا قصور ہے؟ اس کو آپ لوگ کیوں سائڈ لائن کر رہے ہیں کہ آپ یہ نہ لیں، یہ فائلیں ان کا ڈیزرو نہیں کرتی یہ بیلٹنگ میں آنے کی؟ میرا ماننا یہ ہے کہ فرسٹ الاٹیز کا پہلا رائٹ ہے، دوسرا رائٹ زیرو سرچارج فائلز کا ہے۔ نہ میری اپنی کوئی زیرو سرچارج فائل ہے، نہ میں نے میکسیمم لوگوں کو زیرو سرچارج فائل لے کے دی ہے، لیکن یہ لاجیکل میرے پاس ایک آرگیومنٹ تھا جو میں نے سوچا کہ آپ کے سامنے پٹ آؤٹ کرتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو سکے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ کوئی فرسٹ الاٹیز کی زیادہ سائڈ نہیں لینا چاہتے، یا ہم لوگ زیرو سرچارج کی زیادہ سائڈ نہیں لینا چاہتے، لیکن ایک لاجیکل بات ہے کہ زیرو سرچارج کی فائل اگر ایک بندہ میکسیمم انویسٹمنٹ پٹ ان کر کے ڈی ایچ اے ویلی میں وہ فائل لیتا ہے تو اس کو کوئی نہ کوئی بینیفٹ اس میں ملنا چاہیے۔ پھر جو اگلی بات یہ ہے کہ ڈی ایچ اے میں اس ٹائم پہ ڈیولپمنٹ بہت تیزی سے ہو رہی ہے، ڈی ایچ اے ویلی، ڈی ایچ اے فیز 6، اور یہ خبر جو ہے لیٹیگیشن کلیئر ہونے کی، یہ ڈی ایچ اے فیز 6 کے اوپر بھی بہت اچھا امپیکٹ اس کا آئے گا، ڈی ایچ اے فیز 5 کے اندر بھی بہت اچھا امپیکٹ آئے گا، اور ڈی ایچ اے ویلی کے اوپر تو آ ہی رہا ہے۔ ابھی آپ کے پاس دوبارہ ٹائم ہے۔ ہم لوگوں کے چینل بنانے کا مقصد بیلٹ فائلز کو آگے ان کی ایک پروگریس کے اوپر ورک کرنا تھا، اور بیلٹ فائلز کا مطلب سمجھانا تھا لوگوں کو کہ یہ بیلٹ فائلز اب نہیں ہیں، یہ بیسیکلی بیلٹ پلاٹس ہیں، اور یہی فرق جو ہے وہ آپ لوگوں کو اب سمجھ آہستہ آہستہ آ رہا ہے۔ پہلی دفعہ جب ہم نے ویڈیو بنائی تھی بیلٹ پلاٹس کے اوپر تو میکسیمم لوگ ہمیں یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو 12 لاکھ کا پلاٹ ہے، یہ جو 13 لاکھ کا پلاٹ ہے، اس نے کیا میکسیمم 16 لاکھ روپے کا ہو جائے گا، 18 لاکھ روپے کا ہو جائے گا، لیکن ہم نے بلیف کے ساتھ آپ کو یہ بولا تھا کہ آپ میکسیمم انویسٹمنٹ اس میں پٹ کریں، اور آپ کے سامنے آپ کو یہ چینج ہوتا نظر آئے گا، ڈبل اپ نہیں ٹرپل اپ ہوتا نظر آئے گا، اور وہی آج ہو رہا ہے۔ اور ابھی بھی میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ یہ ٹائم ہے ڈی ایچ اے ویلی میں انویسٹمنٹ کرنے کا۔ آپ ویدر اٹ از کمرشل، ویدر اٹ از ریزیڈینشیل، جو بھی ہے 5 پرلہ 8 پرلہ جو بھی آپ کے بجٹ میں آتا ہے وہ آپ لیں، ڈی ایچ اے ویلی میں اپنی انویسٹمنٹ کریں۔ یہ ٹائم ہے ڈی ایچ اے ویلی کو جج کرنے کا، وچ از دا پریزنٹ۔ ڈونٹ جج ڈی ایچ اے ویلی آن دا پاسٹ، کیونکہ پاسٹ میں جو حرکتیں ہوئی ہیں اس کی وجہ سے ڈی ایچ اے ویلی نے کافی سفر کی ہے۔ تو ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔